अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, होप यू आर ऑल फाइन इंशाल्लाह। आज मैं आपके सामने जो वीडियो लेके आई हूँ वो ये है कि आपके अंदर जो है शिकायत और गिले शिकवे करने वाली जो आपके अंदर आदत है वो किस कदर मज़बूत है या किस कदर कमज़ोर है या है ही नहीं है सिरे से, उसके बारे में बात करेंगे हम। तो इस सिलसिले में सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि आपको जो आपका जो खालिक है, आपका जो पैदा करने वाला है, उस पे आपका ईमान कितना मज़बूत है, आपका ट्रस्ट जो है वो किस कदर ज़्यादा है उस पे। तो इसमें ये है कि जिसने आपको अल्लाह ताला ने आपको खालिक ने आपको पैदा किया है, उसने आपको जो दिमाग और आपको जो दिल अता किया है वो इस कदर खालिस और ख़ूबसूरत अता किया है कि उसे अल्फाज में बयान ही नहीं किया जा सकता, क्योंकि अल्लाह ताला ने ख़ुद कहा है कि ये इंसान जो है ये फ़रिश्तों से आला है, ऊंचे दर्जे पे है। अब आप ये अंदाज़ा लगाएं कि वो जो आपका खालिक, आपका पैदा करने वाला, आपको फ़रिश्तों से ऊंचा दर्जा दे रहा है, फ़रिश्तों से बालातर कर रहा है, फ़रिश्तों से बेहतर कह रहा है। तो आप खुद सोचें कि आपका दिमाग और दिल दो ही ऐसे अज़ा हैं जो आपको चला रहे हैं। ये जो दुनिया है ना, इसमें आपको चला रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने आपको बहुत खालिस, प्यारा और ख़ूबसूरत दिल और दिमाग अता किया है। अब ये आप पे है कि आप उसको, उसके अंदर क्या भरते हैं, क्या स्टोर करते हैं, और फिर जो चीज़ आप उसके अंदर भर लेते हैं, आप स्टोर कर लेते हैं, फिर उसी के पीछे आप चलना शुरू हो जाते हैं। अब सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि आपके दिल और आपके दिमाग में ईमान की पुख्तगी कितनी है, आप ईमान के किस दर्जे पे फायज हैं। कि आप मुश्किलात से घबरा रहे हैं, तकलीफ़ों, अज़ियतों, बीमारियों और जो हालात हैं, जो अप्स एंड डाउन आपकी लाइफ में आ रहे हैं, आप उनसे घबरा रहे हैं या आप उन पर सब्र से उनका सामना करें, उनसे निकलने का हल सोच रहे हैं। अब ये चीज़ जो है, इससे आपके ईमान की पुख्तगी और ईमान की कमज़ोरी का पता चलता है कि आप कौन सी राह अख्तियार करते हैं। आप राह फ़रार अख्तियार करते हैं इससे, यानी ख़ुदकुशी की तरफ जाते हैं, या साबित कदमी से उस पर डटे रहकर उससे मुश्किलात से निकलते हैं। अब ये देखें कि अल्लाह ताला ने आपको दिल और दिमाग दे दिया। दिल इसलिए दिया कि वो आपका इंतहाई सेंसिटिव और बहुत ही खालिस और बहुत ही प्यारा, वहाँ पे वो जगह है जहाँ आप नेगेटिविटी का टैग लगाकर नेगेटिविटी को भरना शुरू कर देते हैं। और दिमाग वो है जो उसी नेगेटिविटी को लेके उससे आगे जो है सोच कर और आपको वो मशवरे देता है कि इस तरफ जाएं, इस तरफ जाएं। अब देखें कि अगर आपका दिल आपका बिल्कुल ईमान पे पुख्ता और मज़बूत है, पुख्ता है, आपका ट्रस्ट है, अल्लाह पे उम्मीद है, तो फिर आपका दिमाग वो भी दिल के ओबे हो के फिर वो चलेगा। अगर आपने दिल में ही नेगेटिविटी रख ली है कि अब हिम्मत हार दी है और सब कुछ, मतलब कि अब ये कुछ भी चेंज होने वाला नहीं है, अगर आपने दिल में ये चीज़ें बिठा ली हैं, तो आपका दिमाग भी उसी चीज़ों को लेकर आगे आपको गाइड करेगा। तो आपका जो दिमाग है उसकी इंतहा सोचें जो हैं वो बहुत ही खालिस अल्लाह ताला ने आपको अता की थी, बहुत ही प्यारी खूबसूरत सोचें हैं जिन पे चलकर आप जो हैं हक और बातिल में फ़र्क करके, झूठ और सच में फ़र्क करके, मस्बत और मनफी में फ़र्क करके, तो आप अपनी लाइफ जो है इस दुनिया में वो गुजार सकते हैं। हालांकि अल्लाह ताला ने खुद कहा है कि ये दुनिया जो है ये इम्तहान का है, ये आपके लिए एक टेस्ट के लिए जगह है। आपने इसको, आपने कामयाबी या नाकामी नहीं समझना कि ये आपकी ये नाकामी है या आपकी ये कामयाबी है, ये तो एंड पे पता चलना है, ये तो सिर्फ आपका इम्तहान है। जस्ट लाइक जैसे बच्चे जो हैं वो अपने एफर्ट कर रहे होते हैं अपने सब्जेक्ट्स की, सारे सब्जेक्ट्स की, और एंड पे उनको रिजल्ट मिलना है, तो ये भी आपकी ये जो ये दुनिया है ये एक इम्तहान है। इसमें आप कभी ये मत सोचें कि आपका जो इम्तहान में आप फेल हो गए हैं या आपके मार्क्स कम आ गए हैं तो ये आपकी नाकामी है, नहीं। ये अल्लाह ताला ने इस बेस पे आपको जन्नत और दोज़ख नहीं अता करनी। तो अपनी हिम्मत जो है वो स्ट्रॉन्ग रखें, अपना जो करेज है उसको स्ट्रॉन्ग बनाएं, ठीक है। और ना ही अल्लाह ताला ने कहा है कि जो अमीर है वो कामयाब है, ना ही अल्लाह ताला ने ये कहा है कि जो जिसके पास सारी आसाइशात है दुनिया की वो कामयाब है। अल्लाह ताला ने कहा है कि ये दुनिया सिर्फ इम्तहान का है। इस चीज़ को मद्देनज़र रखें तो आप कभी भी नेगेटिविटी की तरफ नहीं जाएंगे, ठीक है।
दूसरी बात ये कि जो कहते हैं कि हम जो भी काम शुरू करते हैं या बिज़नेस है, जॉब्स हैं, कुछ भी है, अर्निंग का जो भी ज़रिया है आपका, कि उसमें हम नाकाम हो जाते हैं और फिर दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं इस कदर के वो कहते हैं कि बस अब लाइफ तो है वो बिल्कुल ख़त्म हो गई। तो ऐसा कभी भी नहीं होता। अल्लाह ताला ने हर बंदे का रिस्क जो है वो अपने ज़िम्मे रखा हुआ है। तो इंसान के पास तो दिमाग है ना सोचने के लिए, परिंदों के पास तो नहीं है, तो वो भी खाना खाकर सोते हैं। अब ये भी एग्जाम्पल आपके सामने है। अच्छा, अब ये देखें कि आपके पास ईमान की पुख्तगी कितनी है, फिर ये कि आपके अंदर जज्बा कितना है कुछ करने का। अगर आपके अंदर कुछ करने का जज्बा है तो आप हर किस्म के हालात में से अपना जो एम है, अपना जो मकसद है, अपनी जो गोल है, उसको पाने के लिए आप हर तरह के हालात से लड़ जाएंगे। अब लड़ने का मतलब क्या है? लड़ने का मतलब ये नहीं है कि बंदों से लड़ना शुरू कर दें जो आपकी राह में आ रहे हैं, बल्कि लड़ने का मतलब ये है कि आप अपनी मुश्किलात से लड़ें, आप अपनी डिजीज़ से लड़ें, आप अपनी इमोशनल जो है कमज़ोरियाँ हैं, वीकनेस है, उससे लड़ें। आप जो हैं फाइनेंशली अगर आप कमज़ोर हैं तो उससे लड़ें। ये चीज़ें हैं और इनसे दिमाग से सोच कर फिर निकलना है। और आपका दिल जो है वो इस बात पे बिल्कुल अटा रहे, जुड़ा रहे कि अल्लाह ताला ने आपको कामयाबी देनी ही देनी है। ये दो चीज़ें आपकी बहुत इम्पोर्टेंट है। इसके बाद ये कि आपका जो काम है आप उससे वफ़ादार कितने हैं। यानी कि अगर आप गिला करते हैं मैंने कोशिश की, मैंने एफ़र्ट की लेकिन मैं कामयाब नहीं हुआ, मतलब आप वफ़ादार कितने हैं, किस कदर आपने कोशिश की अपने काम से। जैसे एक बंदा दूसरे बंदे से वफ़ादार होता है कि जैसे ही मुश्किल आई आप उसके लिए मदद को पहुंच गए, आप उसकी सपोर्टिव बन गए। तो आप अपने काम से किस कदर वफ़ादार हैं, आपने कितनी ईमानदारी से कोशिश की है कि हर जो मिनट है, हर सेकंड जो है वो आपने अपने काम में लगाया है। आप ये चेक करें कि आप वफ़ादार कितने हैं, ईमानदार कितने हैं अपने काम से। ठीक है। इसके बाद जो भी आपकी अंदर आपकी लाइफ में काम में जो भी मुश्किलात आ रही होती हैं, रुकावटें हैं, बीमारियां हैं, अज़ियतें हैं, ज़िल्लतें हैं, वो सिर्फ़ किस लिए आती हैं? वो सिर्फ़ इसलिए आती हैं कि वो आपका जज्बा चेक करें, आपका सब्र चेक करें, आपकी मुस्तकिल मिजाजी चेक करें, आपकी साबित कदमी चेक करें, आपका हौसला चेक करें, आपकी कोशिश चेक करें कि आप कोशिश तरक कर देते हैं, राय फ़रार अख्तियार करते हैं या उस पर मुसलसल चलते रहते हैं। अपनी एम, मंजिल, मकसद, गोल जो भी है उसको आपने पाना है तो आप उसके मुसलसल जुड़े रहते हैं। अब देखें कि इस सिलसिले में जो इस्लाम की तारीख़ है उसमें से मैं एक वाक़या हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से कोट करूँगी कि आप उसे देखें, आपको बहुत मोटिवेशन मिलेगी कि ज़िंदगी तो मुसलसल एक इम्तहान है। अगर यहाँ दुनिया में आप 10 बार भी गिरते हैं तो 11 बार उठ जाने का नाम कामयाबी है। अगर आप कामयाबी चाहते हैं तो आपको इन मुश्किलात, रुकावटों आपको अबूर करना है। कामयाबी बाज़ारों में नहीं बिकती कि हम जाएंगे और ख़रीद लेंगे। ये हमें अपना जो सोच है और अपना ये जो जिस्म है इसको कोशिश में लगाना है और दिल में अपना ईमान पुख्ता रखना है, तब हम कामयाब होंगे। अब इस्लाम की तारीख़ से एक ऐसा वाक़या मैं आपके सामने पेश कर रही हूँ कि मैंने नहीं ख़्याल कि इससे ज़्यादा अज़ियत, ज़िल्लत और रुसवाई और तकलीफ़ें और जो हैं मुश्किलें वो बर्दाश्त की होंगी किसी ने। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लाइफ में अगर उनकी लाइफ को पढ़ें तो पता चलता है कि उन्होंने इस्लाम जो है अल्लाह ताला का मैसेज पहुंचाने के लिए एज अ मैसेंजर उन्होंने कितनी तकलीफ़ें बर्दाश्त की। और ये कोई एक नहीं है, उनकी लाइफ की ज़िंदगी भरी पड़ी है कि उन्होंने किस कदर साबित कदमी से सब कुछ बर्दाश्त किया। इवन कि अपने रिलेटिव्स जो हैं उनकी भी नेगेटिविटी और मुश्किलात और वो सब कुछ झेलने के बाद उनका आप आखिर ये देखें, आप इस्लाम कामयाबी से अपनी राह की तरफ गामज़न है तो किस तरह गामज़न है। ये इनकी मुख्तलिफ़ अम्बिया की मुसलसल कोशिश का नाम है ना, तो ये कामयाबी मिली। तो हमारी लाइफ में तो इतनी मुश्किलें आई ही नहीं। हमारी लाइफ में तो माइनर सी मुश्किलें हैं जिसको अगर हम देख के तो अगर घबरा कर हम एफ़र्ट तरह कर दें तो फिर ये हमारी कोताही है कि हम जो हैं वफ़ादार नहीं हैं अपने काम से। ठीक है, आप जो भी कर रहे हैं आपको उसमें वफ़ादारी दिखानी है, चाहे वो आपकी स्टडी ही क्यों ना हो।
تو اس سلسلے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ جو ہے وہ ان کے عرب کے مشہور شہر طائف کا ہے، جہاں وہ اللہ تعالیٰ کے نبی جو ہیں وہ دیکھتے تھے کہ وہاں کے لوگ جو اللہ تعالیٰ سے دور ہیں، تو ان کا دل کھٹتا تھا دیکھ کے کہ میں ان کو اللہ تعالیٰ کی راہ کی طرف لے کے آؤں، اللہ تعالیٰ کی جو باتیں ہیں وہ انہیں ان کی طرف پہنچاؤں۔ تو اس سلسلے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے اور وہاں کے رئیسوں کو اللہ تعالیٰ کا پیغام دیا، لیکن اب دیکھیں کہ ان کے پیغام ان کو دیا، ان کو دعوت دی، ان کے انکار کی اب یہ دیکھیں کہ ان کی حد دیکھیں کہ اس قدر ان کا وہ جو بیڈ ری ایکشن تھا وہ چیک کریں کہ ایک تو انہوں نے انکار کیا، دوسرا انہوں نے کہا کہ یہ بندہ جہاں بھی باہر نکلے، وہ باہر کے جو ان کے شہر کے اوباش اور شریر لڑکے تھے ان کو لگا دیا کہ وہ ان کو ابیوزنگ کریں، گالیاں دیں، ان کا وہ ان کا فن کریں، یعنی ان کا مذاق اڑائیں، تو اور ان کو پتھر ماریں کہ وہ آئندہ ایسی جرت نہ کرے کہ وہ ہمارے شہر میں آ کر ہمیں اللہ تعالیٰ کا اس طرح وہ پیغام دے کہ ہم نالائق ہیں یا ہم کیا انہوں نے اپنے آپ کو کمتر سمجھا نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طرح دعوت دینے پر۔ تو اب یہ دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی باہر نکلے تو جو لڑکے تھے وہ ان کو ابیوزنگ کرنے لگے، ان کا جو مذاق اڑانے لگے اور ان کو گالیاں دینے لگے اور پتھر مارنے لگے، ایون کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک گلی کی بجائے دوسری گلی سے ہو جاتے تو وہ وہاں بھی پہنچ جاتے، اور انہوں نے آپ کو بہت تنگ کیا اور اس قدر پتھر مارے کہ آپ کے پاؤں ٹخنوں سے بلیڈنگ ہونا شروع ہو گئی، خون نکلنا شروع ہو گیا، اور آپ جہاں جہاں چل رہے تھے وہاں خون کے سپاٹ لگتے جا رہے تھے کہ اس قدر بلیڈنگ ہو رہی تھی۔ اب یہ دیکھیں کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے ایک جگہ پناہ لی، تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے آئے اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی انہوں نے اس قدر آپ کو تکلیف دی ہے، اگر آپ حکم دیں تو میں ان پر پہاڑ گرا کر ان کو کچل دوں۔ تو اب دیکھیں کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا جواب آیا۔ اب اس قدر مشکلیں برداشت کر کے، تکلیفیں، اذیتیں، ذلتیں برداشت کرنے کے بعد اب دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے تو ان کو تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، وہ تو فرشتے نے پہاڑ گرانا تھا وہ ختم ہو جاتا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جواب دیا وہ ایک بہت ہی موٹیویشنل سینٹنس ہے ہمارے لیے۔ وہ کیا ہے میں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ بل ارجو ان یخرج اللہ من اصلابہم من یعبد اللہ وحدہ لا یشرک بہ شیئا۔ اب دیکھیں جو انہوں نے میں اس کی ٹرانسلیشن آپ کے سامنے رکھتی ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بلکہ مجھے امید ہے کہ اللہ تو ان کی نسلوں میں سے کسی کو پیدا کرے گا، بلکہ مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں میں سے کسی کو پیدا کرے گا جو اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرے گا اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرائے گا۔ اب دیکھیں اس قدر ہماری زندگی میں کوئی مشکلات آ سکتی ہیں جتنی ان کی زندگی میں آئی ہیں، پھر بھی اللہ تعالیٰ کے نبی نے کہا کہ بلکہ مجھے امید ہے، یعنی مطلب ان کا دل سٹرونگ ہے، ان کے دل میں کیا ہے، ان کے دل میں ایمان ہے، اللہ تعالیٰ موجود ہیں، تو وہاں سے ان کو وہ پاور مل رہی ہے، طاقت مل رہی ہے، حوصلہ مل رہا ہے، ایمان کی پختگی ہے، اس لیے ان کے اندر امید پیدا ہو رہی ہے کہ بلکہ مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسا کرے گا کہ ان کی نسلوں میں کسی کو پیدا کرے گا جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے گا اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائے گا۔ شریک کا مطلب ہے کسی کو شامل کر لینا، کہ اللہ کے ساتھ کسی اور بندے کو بھی کھڑا کر لینا کہ یہ دونوں مل کے کام کر رہے ہیں، یہ شراکت ہوتی ہے، شریک کہنا، ٹھیک ہے۔ اس طرح کا کوئی جو ہے وہ پیدا ہوگا جو شریک نہیں ٹھہرائے گا اللہ تعالیٰ کا۔ اب یہاں پہ دیکھیں کس قدر ایمان کی پختگی، مضبوطی ہے، ماشاءاللہ، اللہ اکبر، کہ اتنی مشکلیں کے باوجود بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ مجھے امید ہے کہ ان کی زندگی میں کسی کو اللہ تعالیٰ ایسا پیدا کرے گا کہ جو اس طرح کرے گا۔ اب دیکھیں کہ اس قدر اذیت، تکلیف، انکار پر بھی کھلم کھلا دشمنی بنتی تھی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا صبر دیکھیں۔ اس طرح اگر ہم اپنی لائف میں دیکھیں، ہماری لائف میں جتنی مشکلات ہیں تو کیا ہمیں بھی صبر اور ہمت اور حوصلہ اور ثابت قدمی، ایمان کی مضبوطی اور جو ہے
مستقل مزاجی سے کام نہیں لینا چاہیے؟ کیا ہمیں یہ چیزیں جو ہیں وہ موٹیویٹ نہیں کرتی؟ کیا ہمیں کسی نئے موٹیویشنل اسپیکر کی ضرورت ہے؟ نہیں، ہمارے لیے ہمارے نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی پوری دنیا کو گزارنے کے لیے کافی ہے۔ ہم اس سے بہتر موٹیویشنل اسپیکر، موٹیویشنل پرسنالٹی پوری دنیا میں کہیں نہیں میں آپ کو مل سکتی جتنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے ہمیں مل سکتی ہے۔ آپ کو جب بھی کوئی مشکل پیش ہو، آپ اس سے ریلیٹڈ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو پڑھیں۔ آپ کی ساری مشکلیں، ایون کہ جو خودکشی کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے، یہ بالکل 0% پہ آ جائے گا اگر ہم یہ چیزیں جو ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہے اس کو مختلف ایج کے بندوں کے ساتھ شیئر کرنا شروع کر دیں، تو یہ ہمارے لیے بہت موٹیویشن ہے۔ اور پھر یہ دیکھیں کہ ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اگر انہوں نے اتنی کی ہے تو وہ کیا کامیاب نہیں ہوئے؟ دیکھیں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کامیاب ہوئے، اسلام پھیل گیا پوری دنیا کو۔ اب دیکھیں پوری دنیا میں کس قدر مسلمانوں کی تعداد ہے، اور جو مسلم نہیں ہیں وہ بھی، ایون کہ جو مسلم نہیں ہیں غیر مسلم بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنا ٹرسٹ کرتے تھے کہ وہ اپنی امانتیں، اپنی جو پیاری چیزیں تھیں، اپنی جو منی تھی، رقم تھی، اماؤنٹ تھی، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھواتے تھے حالانکہ وہ مسلم نہیں تھے۔ تو یہ دیکھیں اس طرح کا کریکٹر مضبوط کریں، اور اس طرح کی موٹیویشن آپ کو کہیں سے مل سکتی ہے کیا؟ ہمارے پاس تو اب یہ دیکھیں کہ کوئی کسی کے پاس اتنا ٹرسٹ کرتا ہی نہیں ہے کہ کسی کے پاس اپنی کوئی پیاری چیز رکھوا دے۔ اب دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، حالانکہ وہ غیر مسلم تھے، جو اپنی امانتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس امانتاً رکھواتے تھے، اور انہیں یقین تھا کہ یہ ہمیں واپس ایز اٹ از ملیں گی۔ تو اس سے زیادہ موٹیویشنل سٹوری کسی کی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں میں نے ہر بندے کے لائف میں مشکلات آتی ہیں، میری اپنی لائف میں مشکلات آئیں، لیکن دیکھیں کہ اس سے ہم نے نکلنا کیسے، ہم اس سے نکل جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے۔ لیکن اگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یا کسی دوسرے کو اس قدر دیکھیں تو ہمیں اپنی مشکلات بہت ہی مائنر سی لگتی ہیں۔ کوئی بھی چیز ہو، جب ہم اس کے ساتھ، کوئی بھی کام ہے، ہماری اپنی لائف ہے، اگر ہم اس کے ساتھ وہ خالص نہیں ہیں، یعنی اس کے ساتھ ہم وہ جو کیا کہتے ہیں اس کو وفادار نہیں ہیں، تو ہماری لائف کامیاب ہو ہی نہیں سکتی۔ کوئی بھی چیز ہے، ہماری اپنی لائف ہے، ہمارا کام ہے، ہماری ارننگ فیلڈز ہیں، ہماری جسمانی ڈیزیزز ہیں، ہماری جو ہیں یہ ایموشنل جو ہمیں کمزور کر دیتی ہیں، ایموشنل ویکنس ہیں، جو ساری چیزیں ہیں، یہ ساری تب آتی ہیں آپ کی زندگی میں، تب انسان کمزور ہوتا ہے جب اس کا اللہ تعالیٰ پر ایمان کمزور ہوتا ہے۔ سب سے پہلے آپ اپنے ایمان کو کمزور کریں، اس کے بعد اپنی جو کام ہے اس کے ساتھ لائلٹی کریں، یعنی وفادار ہوں، ایمانداری سے کوشش مسلسل جاری رکھیں، اور رکاوٹیں، مشکلیں، مصیبتیں، بیماریاں سب کو آپ ایز اے چیلنج اس کو فیس کر کے تو اس سے نکلنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دماغ اس لیے دیا ہے اور دل اس لیے دیا ہے کہ آپ کا ایمان مضبوط ہو، کہ آپ اس پہ جمے رہیں، کہ امید رکھیں اللہ تعالیٰ سے، حوصلہ، ہمت وہ آپ کا دل دیتا ہے آپ کو، اور جو دماغ ہے وہ آپ کو گائیڈ کرتا ہے کہ ہاں یہ چیز کر لو، یہ چیز کر لو۔ لیکن آپ کے دل میں ہی اگر نیگیٹیوٹی ہے تو دماغ آپ کو نیگیٹیو گائیڈ کرے گا۔ سب سے پہلے اپنے دل کو خالص، جو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، بہت ہی پیارا خوبصورت دل آپ کو عطا کیا ہے، آپ اس کو نیگیٹیو کا ٹیگ لگا کر اور اس میں نیگیٹیوٹی سٹور مت کریں، تب آپ کی لائف بہت پرسکون، مطمئن ہو جائیں گے اپنی لائف سے، کیونکہ آپ کوشش کر رہے ہیں، آپ کا ایمان مضبوط ہے۔ آپ کو دنیا میں اور کیا چاہیے؟ یہ دنیا تو ویسے ہی ایک امتحان گاہ ہے، آپ اس کو کامیابی کیوں سمجھ رہے ہیں؟ یہ تو صرف مسلسل کوشش کا نام ہے دنیا تو۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم کسی اور ٹاپک پہ بات کریں گے، اور جو اسلامک میتھڈ آف ٹیچنگ ہے اس کے رول جو باقی رہ گئے ہیں وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔